शेक्सपियर से पहले कौन सा शेक्सपियर था जिसको उसने पढ़ा था? जी। इस मेहनत और इस कामयाबी की दौड़ में जो लोग आगे गए हैं उनको भी ज़रा एक दफ़ा पूछ लें कि ये दौड़ जो आप भाग के यहाँ तक पहुँचे हैं, इसमें आपने क्या क्या कुर्बानियाँ दी। गवर्नर बना तो 6-7 महीने बाद फिर आया अपने मुर्शिद के पास में, कहा जी कि गवर्नर ठीक चल रहा है जी, उन्होंने कहा जी सुकून नहीं है। हाँ। तो दरवेश ने कहा सुकून तो तुमने मांगा नहीं। वैसा फरमाते थे कि वो कामयाबी इतनी ज़रूरी नहीं है जितना मकसद का इंतखाब ज़रूरी है। ये बात आवाज दे के देख लो शायद वो मिल ही जाए, वरना ये उम्र भर का सफर रायगां तो है। बजाय इसके कि हम रायगानी की तरफ सफर करते, हमने ये चाहा कि हम साहिबजादा काशिफ महमूद साहब की तरफ सफर कर लें, और वो सवाल जो अमूमी तौर पर हमारे जहनों में कुलबुलाते रहते हैं और जिनके जवाब हम तलाश भी करते रहे नहीं मिल पाते, तो वो तमाम तर सवालात जो नौजवान नस्ल के जहनों में है, दिलों में है, और दिलों की बेचैनी का सबब भी बनते हैं और जहनों की बेचैनी का सबब भी बनते हैं, वो हम आपके पास अब दर्जा बदर्जा एक एक करके आते रहेंगे और उन सवालों के जवाब तलाश करते रहेंगे। जी बिस्मिल्लाह जी, ज़रूर। सरकार वाले साहब फरमाते हैं कि किताब जो है वो इल्म का मदफन है और निगाह महसन है। हाँ कि कहाँ से निकलता है। जी आपने कहा वो शेक्सपियर से पहले कौन सा शेक्सपियर था जिसको उसने पढ़ा था? जी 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 जी। कुछ ऐसी बातें हैं जो सीना बसीना ही आ रही हैं, और हमारी तो बड़ी खुशकिस्मती है कि सरकार वाले साहब जैसी शख्सियत इस दौर में आए और इतना बड़ा इल्म का ख़जाना और इतनी आगही और इतना विजडम लोगों को खोल खोल के दिया है, सरेआम दिया है। आपने चूंकि विजडम का नाम लिया तो मैं अपने सुनने और देखने वालों को इस पॉडकास्ट का नाम भी बताता चलूं कि हमने इसका नाम जो तय किया वो सिंपल विजडम किया है, क्योंकि विजडम का लफ्ज़ जब भी आता है तो जहनों पर बोझ आने लग जाता है, ये कौन से विजडम की, कौन से फिलॉसफी की बात होने जा रही है जो समझ नहीं आएगी। और जिस तरह से आपने सरकार का नाम लिया कि कितनी आसानी से, कितनी बड़ी बात आसानी से समझा दी जाती थी, तो द सिंपल विजडम में आज आपको ऑफिशियली हम खुशामदीद कहते हैं। और आज का जो हम टॉपिक है वो ये कि नौजवान नस्ल राह फरार की तरफ है। हम खुशी के लिए, आसूदगी के लिए, सुकून के लिए जो सफ़र कर रहे होते हैं, उस सफ़र में जो दरपेश मुश्किलात होती हैं, उन मुश्किलात से हम राह फरार इख्तियार करते हैं, और राह फरार के बाद फिर किसी मुश्किल में होता है, फिर किसी बेचैनी में होता है। ये जो सुकून का सफ़र है, ये जो खुशी का सफ़र है, ये जो आसूदगी का सफ़र है, कैसे तय किया जाए, इब्तिदा कहाँ से की जाए? इब्तिदा इसकी ही मैटर करती है सबसे पहले जी कि आपने सफ़र करना किधर है। जी। हम सरकार वैसा फरमाया करते थे कि तुम लोगों ने अपनी ज़िंदगी को बहुत ज़ख्मी कर दिया है जी। अब इसे अल्लाह के हवाले कर दो। अल्लाह अकबर। कि ये अब उधर से ही आसानी हो, तुम तो इसको ज़िंदा नहीं रहने दे रहे, ज़िंदगी को जी मुश्किल कर दी है। तो ये जब सफ़र होगा ना दुनिया का जी या दुनियावी ख्वाहिशात का, जी एक चीज़ है साथ में है कि कहा जाता है कि अच्छा सा घर होना चाहिए, मुख्तसर कारोबार या कोई अच्छी नौकरी होनी चाहिए, आपका रोज़गार का ताल्लुक है, और फिर इसके साथ एक और चीज़ मुंसलिक कर दी गई है कि सिर्फ रोज़गार का ताल्लुक नहीं है, हलाल रोज़गार का ताल्लुक। अल्लाह अकबर, ये बहुत बड़ी बात है। अब ये रोज़गार खाली या सिर्फ पैसा कमाने का जो एक विजन है, ये जो कहा जाता है कि हाउ टू बिकम मिलियनियर या इतने पैसे इकट्ठे कर लें, ये इतने कर लें, करें, ज़रूर करें, मना नहीं है, मेहनत करें, लेकिन इस मेहनत और इस कामयाबी की दौड़ में जो लोग आगे गए हैं उनको भी ज़रा एक दफ़ा पूछ लें कि ये दौड़ जो आप भाग के यहाँ तक पहुँचे हैं, इसमें आपने क्या क्या कुर्बानियाँ दी हैं। तो आपको सबसे पहले पता चलेगा कि जी उसने रिलेशंस कुर्बान किए। बिल्कुल ऐसा है। फिर उसको पता चलेगा कि माँ बाप की मोहब्बत को भी थोड़ा सा कुर्बान किया, दोस्त अहबाब भी मैंने छोड़ दिए, और शायद मैंने ज़िंदगी का सुकून भी थोड़ा सा बेचा है। बिल्कुल ऐसा है। जब ये सारा कुछ आप बेच रहे हैं, सारा कुछ साथ साथ सेल करते जा रहे हैं, और अब आपके पास है नहीं, तो फिर कहाँ से मिलेगा आपको। वो एक दरवेश थे, उसके मुरीद ने कहा कि हुजूर मैं इलेक्शन लड़ना चाहता हूँ, मैं गवर्नर बनना चाहता हूँ। तो दरवेश ने कहा हाँ ठीक है, बन जाओगे, अल्लाह का करना। वो कुछ अरसे बाद गवर्नर बन गया। गवर्नर बना तो 6-7 महीने बाद फिर आया अपने मुर्शिद के पास में, कहा जी कि
गवर्नर ठीक चल रहा है जी उन्होंने कहा जी सुकून नहीं है। हाँ, तो दरवेश ने कहा सुकून तो तुमने मांगा नहीं, तुमने तुमने तो गवर्नरी गवर्नरी मांगी मांगी, थी, वो तुम्हें मिल मिल गई है, गई। वो तुम्हें मिल गई है। हाँ, अब सुकून मांगते तो तुम्हें और फार्मूला हम बताते। हाँ, इसलिए ये दो मुख्तलिफ चीज़ें हैं। दुनियावी कामयाबियाँ आपको थोड़ी देर के लिए सुकून दे देती हैं हम्म, कि आपने टारगेट बनाया कि मैंने ये वाली गाड़ी लेनी है, चले जी आप मेहनत कर रहे हैं, पैसे इकट्ठे कर रहे हैं और कुछ अर्से बाद आपने वो गाड़ी ले भी ली, आपको एक थोड़ी सी राहत मिली, खुशी मिली कि यार हाँ बड़ी अच्छी गाड़ी है। अब उसका कोई ना कोई फेंडर टूटेगा, कोई शीशा टूटेगा उसका, कोई मोटरसाइकिल वाला उसको मारेगा आके। ये शहर की ट्रैफिक आपको बताइए, इससे हमारे यहाँ तो कोई गाड़ी ऐसी सलामत नहीं है जिसको कहीं ना कहीं कोई मोहब्बतनामा ना हुआ हो साइड हाँ, पर, है ना। हाँ, तो फिर उसकी ख्वाहिश अब होगी कि अच्छा ये गाड़ी अब पुरानी सी लगनी शुरू हो गई, अब और होनी चाहिए, और के साथ और, फिर ये सिर्फ यही नहीं है, फिर उसकी ख्वाहिशात जो हैं वो इर्द गिर्द के माहौल से भी मुतासिर हो रही हैं। ये सबसे बड़ा मसला जिसकी तरफ आपने निशानदेही की है ना, कि हम इर्द गिर्द से मुतासर होने के बाद जो मौजूद नेमत होती है उसके सुकून को पामाल कर बैठता है। उसके सुकून की पामाली हुई, जो सामने वाली चीज़ है उसकी लज्जत से आशनाई हमें अभी मिली नहीं होती, यानी वो तो ख्वाब और ख्याल में है, और ख्वाब और ख्याल से ही लज्जत हम कशीद कर रहे हैं और अभी तक मिली नहीं, और जो चीज़ मौजूद है उसकी लज्जत से भी महरूम हो गए। ये जो फलसफा है ये क्यों, क्या ये और की मांग की वजह से है? असल में ना कंट्रोल हम किया वो जा कहते सकता हैं है? कि ये एक मौजूद लम्हा है ना, ये मौजूद लम्हा, ये वाला लम्हा है मौजूद, जी, लम्हा है मौजूद कह रहे हैं, ये इस मोमेंट का नाम है जिंदगी। जी, जो गुजर गया है उसका नाम है पास्ट, जी, गुजर गया है, और जो अभी आना है वो अनसीन है, जी, उसका पता नहीं है। तो ये आप इस मोमेंट को एंजॉय नहीं कर रहे। वो कहते हैं अपने रात का सफ़र जो है ना वो देख लिया करो कि सारा दिन में आपने क्या इस ज़िंदगी से सीखा, क्या पाया। हमारे पास इसका भी टाइम नहीं है कि ये भी काम हम अपने साथ कर सकें कि रात को थोड़ी देर अपने दिन का जायज़ा लें कि हमने अपनी कौन कौन सी ख्वाहिशात के पीछे भागे हैं, क्या गलतियाँ की हैं, क्या नहीं की हैं। हर इंसान के अंदर ना एक वो टल्ली लगी हुई है जी, ये जो पक्की बात टल्ली है ना, ये ज़ाहिर है कि आपने इस पर पहले भी बहुत खूबसूरत तरीके से मुख्तलिफ जगहों पर बात की है। अब मैं यही जानना चाह रहा हूँ, ये टल्ली हमें यही तो खराब कर रही है। खराब करने से मुराद कोई नेगेटिव खराब करना नहीं है। यही तो अंदर खटखटाती है कि सुकून नहीं है ये। अब हाँ जी। दूसरी तरफ आपने मादी कामयाबी की बात की है। सवाल ये है कि मादी और दुनियावी कामयाबी और सुकून क्या इकट्ठे किए जा सकते हैं? बहुत मुश्किल है। ये दोनों का ताल्लुक और कैफियत से, ये दो अलग-अलग कायनातें हैं। दिल का सफ़र और है। दिल के सफ़र में सरकार फरमाते थे कि दिल देना चाहता है, दिमाग लेना चाहता है। आपके अंदर ही एक जंग चल रही है ना, ये बड़ी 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 जंग है। बड़ी जंग है, कोई शक नहीं इसमें हाँ, कि दिल की, और कहा जाता है मोहब्बत का ताल्लुक आपके दिल से है। जी, आप उसमें ईसार करते हैं, निसार करते हैं, बिछ जाते हैं। बच्चे की शक्ल में मोहब्बत हो, किसी और शक्ल में मोहब्बत हो, तो वो मोहब्बत आपकी छलकती है जी, और वहाँ पर आप मॉनेटरी फ़वाइद और ये चीज़ें नहीं देख रहे होते। लेकिन दुनियावी काम के अंदर तो बड़ी सख्त कैलकुलेशन होती है और ज़्यादा से ज़्यादा छीन लेने की ख्वाहिश होती है। जी। यानी कि प्रॉफ़िट मुकर्रर है एक इतना हम सा, प्रॉफिट ही देखते हैं, लॉस तो लेकिन देखते ही नहीं। वो एक साहब थे, उन्होंने कहा जी मेरा ना इस साल बड़ा नुकसान हुआ है, मुझे 10 करोड़ रुपए का नुकसान हो गया। मैं कहा जी बहुत बड़ा नुकसान हो गया है। तो साथ साहब बैठे हुए थे, कहते नहीं नहीं इनको 8 करोड़ का फ़ायदा हुआ है। मैंने कहा जी वो कह रहे हैं मुझे 10 करोड़ का फ़ायदा हुआ है, आप कह रहे हैं इनको 8 करोड़ का फ़ायदा हुआ है। मैंने कहा जी क्या कह रहे हैं? कहते ठीक कह रहे हैं, मुझे 18 करोड़ का फ़ायदा होता था, इस दफ़ा मुझे 8 करोड़ का। अल्लाह, हाँ, हमारा ये मामला है। इस पर्सपेक्टिव को, ये ज़ाहिर है कि ओवरऑल एक कैफ़ियत है, इंसानी कैफ़ियत है। मैं असल में ये चाह रहा हूँ कि यूथ से कनेक्ट करते हुए, क्योंकि हमारी जब 40-50% जो आबादी, बल्कि इससे ज़ायद आबादी जो है, वो नौजवान नस्ल पर मुश्तमिल है। हम कहीं न कहीं अखलाकियात के मामले में पीछे जा रहे हैं, और जब ये होता है तो फिर हम फ़रार के रास्ते पर आ जाते हैं। हम मुकाबला नहीं करते, अपने ज़हनी सुकून को क़ल्बी सुकून की तरफ हम नहीं आ रहे होते, और जब नहीं आते तो फिर इंतशार पैदा होता है। इंतशार पैदा हुआ, हमारी
پرسنالٹی کلیش کا شکار ہو جاتی ہے، ڈیزاسٹرس، یعنی آپ کہہ لیجیے صورتحال اختیار کر لیتے ہیں ہم لوگ. کیا مقابلہ کیسے کریں، کیسے سمجھ آئے؟ کیونکہ مادیت پرستی سے مقابلہ ہے، مٹیریلزم سے یہی مقابلہ میں ہے. آپ کو کہہ رہا ہوں. دیکھیں، ایک آپ اپنی لوکیشن بھی سمجھیں ذرا، جیولوجیکلی بھی، جی کہ آپ اس جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں کہ آپ اینڈ یوزر ہیں پروڈکٹس کے. جی پروڈکٹس آپ بنا نہیں رہے ہیں، جی وہ اور ممالک بنا رہے ہیں. جی آپ اس کو زیادہ پیسے دے کے اس چیز کو آپ یوٹیلائز کر رہے ہیں. ٹھیک، اب یہ یوٹیلائزیشن جب آپ اس کی کر رہے ہیں تو آپ کا تو صرف کام ہے کہ پیسہ کمانا ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن جو یہ کام کر رہے ہیں وہ کسی کاز کے ساتھ کر رہے ہیں. جب ہم یہ لائف کو جب اپنی سٹارٹ کر رہے ہوتے ہیں نا، تو ہمارے جو کاز پیچھے بنتا ہے نا، وہ کاز بنتا ہے دنیاوی، جی قلبی اگنور ہو رہا ہے. اور کچھ عرصے کے بعد جب وہ انگزائٹی، ڈپریشن اور ساری چیزیں مل رہی ہوتی ہیں تو تب ہمیں احساس ہوتا ہے یار وہ قلب بھی ایک چیز ہوتی ہے، وہ انگزائٹی کو دور کرتی ہے، وہ آپ کو بڑا سکون ملتا ہے، راحت ہوتی ہے. وہ کدھر ہے بھائی؟ اس کو تو تم گھر چھوڑ آئے ہو پہلے، وہ تو تم لے کے ہی نہیں چلے. ویسا فرماتے تھے کہ وہ کامیابی اتنی ضروری نہیں ہے جتنا مقصد کا انتخاب ضروری ہے. یہ بات، اب اسی بات سے آغاز دوسرے اسی سے جڑے پہلو کا، مقصد کا انتخاب کیسے کریں؟ مقصد کا انتخاب بہت ضروری ہے، اور اس میں آپ کا دین آپ کی مدد کرتا ہے. سب سے بڑی جو بات ہے، جی آپ کا فیتھ آپ کی مدد کرتا ہے. جی عقیدہ اور دین. دیکھیں، ایک بڑا خوبصورت والد صاحب کا جملہ ہے. آپ کہتے تھے کہ اخلاقیات جمع الہیات برابر ہے اسلامیات. جی جی ٹھیک ہے نا جی؟ تو یعنی کہ ہمیں تو یہ شکر کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس کچھ پیرامیٹرز موجود ہیں. اور یہ کس چیز کے پیرامیٹر ہیں؟ یہ پیرامیٹرز ہیں آپ کی اخروی کامیابی کے. بالکل ٹھیک ہے. کہ آپ کا جو اینڈ رزلٹ ہو وہ ایسا ہو کہ یا اللہ تو بھی راضی رہے، تھوڑی سی ہماری بھی سن لے. یعنی کہ مین مقصد، آپ درمیان میں جہاں پہ اللہ کو اگنور کرتے جا رہے ہیں نا، وہاں پہ آپ اللہ سے بھی تھوڑے تھوڑے سے اگنور ہوتے جا رہے ہیں. اللہ ایسی دنیا موجود ہے آپ کے سامنے کہ جو اللہ کو مانتی نہیں ہے. اللہ تو دھیان ان کا بھی رکھ رہا ہے. لیکن یہ جو بات آتی ہے نا فرسٹریشن کی اور انگزائٹی کی اور چیزوں کو جیت لینے کی اور ایک سے اوپر بڑھ جانے کی، دیکھیے ویسا فرماتے تھے کہ آپ کا کام ہے خلوص نیت سے محنت کرو، اور جو بھی اینڈ رزلٹ آئے اس کا نام رکھو اللہ میاں. کیا نام رکھنا جی؟ کتنی آسانی ہو گئی ہے، اللہ میاں. اللہ میاں. اب یہ اللہ میاں کا کیا مطلب ہے؟ کہ یا اللہ میں نے خلوص نیت سے محنت کی، چلے میری فرض کیا ہے کوئی جو ڈیزائر ہے وہ دنیاوی ہی ہے. جی میں نے سوچا کہ 4 گملے خرید لوں گی، اور میری وہ ڈیزائر میں نے بڑی کوشش کی، نہیں خرید سکا. اب یہ جو یہاں پر آتا ہے مقدر کی بانٹ آپ کے سامنے آ کے کھڑی ہوتی ہے کہ کچھ بچے پیدائشی طور پہ ملینئر ٹریلینئر پیدا ہو گئے جی. ٹھیک ہے نا جی؟ وہ ریچی ریچ کارٹون نہیں آتے تھے چھوٹے ہوتے تھے، دیکھتے کہ وہ پیدائشی طور پہ ریچی ریچ ہے جی، وہ ختم ہو گئی بات. تو کچھ جو ہیں وہ غربت میں پیدا ہوئے ہیں. پرابلم وہاں ہوگا جب غریب اپنی غربت کو گالی دے رہا ہوتا ہے، یہ اس کے لیے پرابلم ہے. اور ایک جگہ ایسی بھی آتی ہے جہاں پہ امیر اپنی امارت کو گالی دیتا ہے کیونکہ اس کو وہاں پہ سکون نہیں مل رہا ہوتا. وہ کہتا ہے کس کام کے ہیں یہ سارے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کہ گوتم بدھ کیا تھا؟ راجا تھا. اس کو کیا سوجی کہ سارا کچھ چھوڑ کے پیسہ پاور چھوڑ کے جنگل میں چلا گیا؟ تو ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں. سرکار ویسا فرماتے تھے کہ بڑے بڑے بادشاہوں نے بادشاہی چھوڑ کے درویشی اختیار کی ہے، آج تک کسی درویش نے درویشی چھوڑ کے بادشاہت نہیں اختیار کی. اس میں مسئلہ معاملہ یا اینڈ جو پروڈکٹ ہے وہ سکون ہے. اگر فوکس یہ ہے کہ یہ سکون بھی ہو، اچھا یہ سکون سے نہ ہونے سے آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہوتی کہ آپ کتنے پیسے ہیں آپ کے پاس، یا آپ کے پاس گاڑی کون سی ہے، گھر کون سا ہے. آپ کو سکون یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ جو تو نے دیا ہوا یہ میرے لیے بہت اچھا تو نے دیا ہوا ہے. اب اس سے اگر اس کو پیسے مل جائیں گے نا تو پیسہ اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے اس شخص کا،
کیونکہ وہ تھوڑا سا سمجھ لے کہ ایجوکیٹ ہو گیا ہے اس معاملے میں. یہی بات جو اصل میں جو سب سے بڑا ایک سوال ہے وہ یوتھ یہ کہتی ہے، نوجوان. میں ظاہری طور پر اگر اپنی بات کروں تو میں یہ کہا کرتا ہوں کہ ایسا بھی تو ممکن ہے کہ مالی آسودگی بھی حاصل ہو جائے انسان کو اور ذہنی آسودگی بھی حاصل ہو جائے. یعنی خدا کے نزدیک تو سب ممکن ہے، لیکن دیکھتے ہیں تو راستے مختلف ہیں. مال کا راستہ، دنیا کا راستہ مختلف ہے، خدا کا راستہ مختلف نظر آتا ہے. اس کے لیے اور پیمانے ہیں، اس کے لیے اور پیمانے ہیں. تو کوئی ایک ایسا معاملہ دیکھیں میں کھینچ کے آپ کو پتہ کہاں پہ لا رہا ہوں. میں بالکل آپ کی بات پہنچ رہا ہوں جو آپ کہہ رہے ہیں. ہاں، بات یہ ہے کہ سب سے پہلے اللہ کو اپنے کاموں پہ لگانا بند کر دیں پلیز. آپ نے مسئلہ حل کر دیا. ہاں، اور یہ پوچھے یا اللہ تو نے ہمیں بھیجا ہے، ہمیں بتا ہم نے کیا کرنا ہے. ہاں، وہ اس نے بتا دیا آپ یہ کرو. اب وہ آپ کر نہیں رہے اور اس کے برخلاف جا کے آپ اللہ سے کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ تیرا کیا جاتا ہے، تو کر دے. ہاں، ہیں تیرا کیا جاتا ہے کہ تو فرعون تو نے بنایا، تو نہ بناتا. ہاں، شیطان تو نہ بناتا تو سارا فساد ہی ختم ہو جاتا. تو یہ اللہ سے نہیں ہم نے پوچھنا کہ یا اللہ یہ تو نے کیوں کیا ہے کہ تو نے مجھے غریب بنا دیا، بلکہ آپ نے اللہ سے یہ پوچھنا ہے کہ یا اللہ میں غریب ہوں، اب مجھے بتا میں نے کیا کرنا ہے تیرے لیے. یہ آج کے سمجھ لیجئے کہ اینڈ پروڈکٹ ہماری یہ ہے جس نے یہ بڑے سوال کا جواب ہے کہ ہم بنیادی طور پر بحیثیت انسان خدا کو اسی رخ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں جی ہاں. کہ اپنے مطمع نظر سے اگر ہم نے اوپر بھی دیکھنا ہے تو اپنی ہی دعاؤں کے ذریعے سے اپنے ہی مقصد کے لیے اور اپنی دعا کے لیے کہ تیرے پاس کیا ممکن نہیں ہے، تو کر سکتا ہے. حالانکہ ہمیں پہلے بتا دیا گیا کہ یہ کرنا ہے اور یہ کر لو گے تو فلاح کا راستہ پا لو. مور ہوتا ہے نا، مور جی، پیکاک ہے جی، کتنا خوبصورت پر پھیلاتا ہے، رنگینیاں ایسے لائٹ اور بڑا خوش نما قسم کا ہے. نہیں کہتے اپنے پاؤں دیکھ کے روتا ہے. ہاں، کہ یا اللہ تو نے اتنا خوبصورت مجھے پر دیے، پاؤں مجھے خوبصورت نہیں تو نے دیے. ہاں، تو یہ انسان جو ہے نا جی، اصل میں جو پیچھے جو کڑکی پھنسی ہوئی ہے، انسان جیسے جیسے اللہ کے حوالے سے گلے سے نکلتا جائے گا نا، آسودگی اس کے پاس چل کر آئے گی. گلہ کیا ہے؟ گلہ یہ ہے کہ جو ہے اچھا ہے، جو ہوگا اچھا ہوگا. یہ نہیں ہم کہہ رہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے انسان اپنے علاوہ سب کچھ بننا چاہتا ہے، انسان نہیں بننا چاہتا. اب اس کی کہہ لیں سرشت میں چیز شامل ہے، یا یوں کہہ لیں کہ واقعی اس کے اندر کوئی ڈیزائر پیدا ہوتی ہے کہ یار میں اس گھر میں کیوں نہیں پیدا ہو گیا، میں ادھر کیوں نہیں چلا گیا. اس بات کو بھی سوچ لیں کہ ہم اگر یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں تو ہمارے یہاں پہ کوئی مقصد، کوئی کاز اللہ تعالیٰ نے کسی حوالے سے بھیجا، اس کو بھی غور کر لیں. چلیے جب تک وہ کاز سمجھ میں نہیں آ رہا، جو اللہ نے کہا چپ کر کے وہ تو چلتے جائیں کہ اچھے کام کر لیں، نیکی کر لیں، نماز پڑھ لیں، روزہ رکھ لیں، حج کر لیں، زکوٰۃ کر لیں، کسی غریب کی تھوڑی سی مدد کر لیں، کسی مہمان کو اچھا سا کھانا کھلا لیں، پرندوں کو تھوڑا سا پانی ڈال لیں، جانور کو تھوڑا سا کھانا دے دیں، پودوں کو تھوڑا سا پانی دے دیں. تو یہ کام تو اللہ نے کہے یہ کم از کم ان کے ساتھ تو کریں. اپنی کنیکٹیویٹی اس نیچر کے ساتھ کنیکٹ کرنا بہت ضروری ہے. آپ جیسے جیسے نیچر سے دور ہوتے جا رہے ہیں نا، اور آپ آرٹیفیشل AI بنتے جا رہے ہیں، تو اس کے اندر احساس نہیں ہوتا. جی، نہیں احساس سے آ رہی ہے. احساس کی دنیا والے کے پاس ہوگا، سکون بھی ہوگا. احساس والے وہ کہتے ہیں جس کو احساس نہ جگائے اسے کوئی نہیں جگا سکتا. یعنی دنیا والوں کے احساسات والوں کی دنیا، بالکل دو مختلف چیزیں ہیں. سمپل وزڈم کے آج کے اس پہلے پوڈ کاسٹ میں ہم نے اس کا دورانیہ کم رکھا. اس کی وجہ یہ کہ آپ تک بات پہنچے اور مکمل بات پہنچے. اگر آپ واقعتاً راہ فرار سے بچنا چاہتے ہیں اور آسودگی کی جانب آنا چاہتے ہیں تو اللہ کو اپنے مطابق نہ دیکھیے بلکہ اپنے آپ کو اللہ کے مطابق، اور گلہ نکال دیجیے. جو آخری بات کاشف صاحب نے فرمائی کہ اپنے اندر سے گلہ نکال دیں گے تو فرار کم ہو جائے گا، سکون آ جائے گا، آسودگی آ جائے گی اور خوشی آ جائے گی. اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی زندگی سے گلہ نکالنے کی اپنی زندگی سے ہمیں بھی توفیق عطا کرے، کیونکہ بالآخر ہم نے مانگنا کس سے ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے. آپ کا بہت شکریہ.